ग्लोबल वार्मिंग के नतीजे में मौजूदा जो दुनिया है इसमें बहुत कुछ तब्दील हो चुकी है, बहुत ज़्यादा बदलाव हो चुका है और ये बदलाव ऐसे हुए हैं जिस बदलाव में अब किसी भी किस्म की इस्लाह और करेक्शन का इम्कान नहीं है। हमें गर्मी के मौसम से गुजर रहे हैं। आप तमाम लोगों ने इस बात का तजुर्बा किया कि इस गर्मी के मौसम में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर हाई हुआ, यानी जिसको तापमान कहते हैं, बहुत ज़्यादा हाई हुआ और हर जगह लोग ये कहने लगे, लोगों ने रिपोर्ट शाये किया और ये बताया कि इस गर्मी में जो टेम्परेचर जिस दर्जे हरारत पर पहुंचा, इस दर्जे हरारत पर कभी भी गर्मी नहीं पहुंची थी और आने वाले साल में इस गर्मी में किसी भी किस्म की कमी का कोई इम्कान नहीं है। सबसे बड़ी बात और चौंकाने वाली और फिक्र वाली बात यह है कि अब ये जो तब्दीली हुई है इसमें किसी भी किस्म की इस्लाह का कोई इम्कान मौजूद नहीं है। मुसलमान हैं, हम भी इंसान हैं, हम भी इसी समाज में रहते हैं, लिहाजा अब हमें ये सोचना है कि इस बदले हुए माहौल में हमारी ज़िम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। इस बदले हुए माहौल में जो कुछ हम कर सकते हैं, ज़ाहिर इंसान को अल्लाह ताला ने दिमाग दिया है, अक्ल दी है, इंसान को एक हुक्म भी ऐसा नहीं दिया गया है कि जब कोई ख़तरा पैदा हो जाए तो हाथ बांध कर बैठ जाओ, बल्कि हदीस रसूल ये है कि तुमको मालूम हो कि बस अगले ही लम्हा क़यामत आने वाली है और अगर तुमसे हो सके तो एक दरख्त बो दो, एक दरख्त को तुम ज़मीन में बो दो, तो फिर तुम ऐसा ज़रूर करो। ये हदीस रसूल बताती है कि उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेंस ऑफ अर्जेंसी के साथ ज़िंदगी गुजारनी है, न कि काहली के साथ। तो अर्ज़ ये है कि ये जो बदलाव और तब्दीली है इसमें हम कोई कमी नहीं कर सकते हैं। ये जो तब्दीली हुई है ये ख़ुद फ़साद फिल अर्ज़ के नतीजे में हुई है। अल्लाह ताला ने ये कहा था कि जब तुम ज़मीन पर फ़साद पैदा करोगे तो ये तुम्हारे ही लिए मसला खड़ा करेगा। अब ये मसला बन चुका है। अब ये जो टेम्परेचर हाई हुआ है, एक तरफ आप गर्मी को महसूस करेंगे, इसके नतीजे में आप बहुत ज़्यादा बारिश का भी तजुर्बा करेंगे। उसका नतीजा ये होगा कि हर इलाके में बहुत ज़्यादा बाढ़ होगा और फिर तबाही मचेगी, फिर खेती को नुकसान होगा। ये सब हो भी रहा है। आप देख रहे हैं कि जिस जगह बारिश हो रही है वो रिकॉर्ड बारिश हो रही है, जिस मुल्क में भी बारिश हो रही है वहाँ फ्लड जैसा नज़ारा बन जा रहा है। अब हमें क्या करना चाहिए इस सिलसिले में? हमारा एक काम यह है कि हम दरख्तों को लगाने की मुहिम में अपने आप को शामिल करें। ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम दरख्तों के लगाने की मुहिम शुरू करें। हम इसको बदल नहीं सकते, ये बात हमेशा याद रखिए कि हम कोई भी बदलाव डायरेक्ट अंदाज में नहीं लगा सकते, लेकिन बतौर इंसान अपनी ज़िम्मेदारी ज़रूर अदा कीजिए। ईद उल अज़हा के मौके पे मैंने ये कहा था कि हर इंसान, हर मुसलमान इस बात की कोशिश करे कि कम अज़ कम उसकी फ़ैमिली में जितने मेंबर्स हैं, जितने अफराद हैं, उतने ही वो दरख्त को लगा दे। खा वो अपने दरवाजे के बाहर गली में लगाए या अपने छत पर लगाए, किसी को अगर मकान में बैकयार्ड मौजूद है या लॉन मौजूद है उसमें लगाए, तो ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने की कोशिश करें। इस सिलसिले में मैं एक इस्लामी तालीम आपके सामने पेश करता हूँ। इस्लाम की एक तालीम यह है कि जो लोग मालदार हैं, जिन लोगों के पास अल्लाह ताला ने दौलत दी है, उनके दौलत में एक मुकर्रर हिस्सा है उन लोगों के लिए भी जो मांगने आ जाते हैं और उन लोगों के लिए भी जो महरूम हैं, यानी जो मांगने नहीं आते हैं, उनके पास मसाइल है। इन तमाम लोगों का हक उनके पास है जिनको अल्लाह ताला ने दौलत दी है। अब तफसीलात को छोड़ते हुए इस सिलसिले में अहम तरीन बात यह है कि जो कुरान में महरूम का लफ्ज़ है, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी तशरीह करते हुए लिखा है कि इससे मुराद वो है जो रिज़्क़ से महरूम हो जाए। इससे मुराद वो है जो रिज़्क़ से महरूम हो जाए। इस सिलसिले में फिर मुफस्सिर अर्राज़ी ने यह लिखा है कि इस महरूम का मतलब ये भी है, इस महरूम के अल्फाज और टर्म में दरख्त भी शामिल हैं कि जो दरख्त पानी की कमी की वजह से सूख जाए तो फिर उसमें पानी देना अहले ईमान की ज़िम्मेदारी है कि वो पानी देकर दरख्त को महफूज रखे। यानी ये अहले ईमान की ज़िम्मेदारी है कि जो दरख्त पानी की कमी की वजह से सूख रहे हैं, अब अहले ईमान उनको पानी देकर सुखाएं। इसको थोड़ा और एक्सटेंड कर दीजिए, इसको मैं थोड़ा और एक्सटेंड करता हूँ। वो ये कि कुरान में मज़लूम और ज़ालिम के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। कल आखिरत में ज़ालिम का अंजाम क्या होगा। मज़लूम कौन है? जिसको कमज़ोर पाकर आदमी अपनी ताकत का इस्तेमाल करके सताता है। लिहाजा इसमें दरख्त भी शामिल होंगे कि दरख्त चूँकि बेज़बान है, हम बेज़बान होने की वजह से इनडेफिनेटली
لاپرواہ ہو کر کبھی بھی کسی بھی درخت کو اکھاڑ دیتے ہیں، کسی بھی درخت کو اکھاڑ کر پھینک دیتے ہیں، یہ اہل ایمان کا طریقہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ جاننا چاہیے کہ یہ ظلم کے کیٹیگری میں ہے کہ ہم بلا وجہ درخت کو کاٹ کر اس کو اس کی زندگی سے محروم کر دیں۔ لہٰذا ہمیں اس سے بچنا ہے، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم درختوں کو لگانے کی مہم چلائیں۔ آپ کو یہ خوشی ہوگی جان کر کہ آپ کے یہاں عید الاضحیٰ کے موقع پر انوائرنمنٹ کے ایشو کو موضوع بنایا گیا، اس کے بعد ایک ہی ہفتے کے بعد میں سن رہا ہوں کہ بہار کے ایگریکلچر منسٹر نے ایک سلوگن یہ دیا ہے کہ ہر آدمی اپنے ماں کے نام سے ایک درخت لگائے۔ یہ تو آپ کے لیے بڑی بات ہے۔ جب یہ ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل پر گیا تو ایک غیر مسلم نے یہ لکھا، نوجوان غور کریں، اس نے یہ لکھا کامنٹ میں، اسلام اینڈ انوائرنمنٹ واٹ اے جوک، یعنی اسلام کو انوائرنمنٹ سے کیا تعلق ہے؟ یہ لوگ تو بالکل الگ تھلگ قسم کے لوگ ہیں، اسلام میں انوائرنمنٹ کی کہاں بات ہے؟ لیکن آپ کے یہاں کچھ لوگ تو ہیں جو آپ کو تمام علوم سے باخبر کرتے، لیکن ہم اپنے لوگوں کی بات کو امپورٹنٹ نہ جانتے ہوئے پھیلاتے نہیں ہیں، اس کو آگے نہیں پہنچاتے ہیں کہ دیکھیے ہمارے یہاں ایسے لوگ موجود ہیں جو ہر چیز کا سینس رکھتے ہیں، جو چیزوں سے باخبر ہیں اور امت کو باخبر کر رہے ہیں، لیکن ہمارے یہاں یہ کمیاں ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو کوئی امپورٹنس نہیں دیتے۔ اب چونکہ منسٹر صاحب نے یہ سلوگن دیا ہے تو اب یہ بات پھیلے گی بھی، لوگ بھی پھیلائیں گے۔ تو ایک تو بات درخت کی ہوئی، ہم تمام لوگ یہ عہد کریں کہ درخت لگانے کی مہم چلائیں۔ دوسری بات پانی زندگی کے لیے اسی طرح ہے جس طرح آکسیجن ہے، اگر آپ کی سانس کو روک دیا جائے تو آپ زندہ نہیں رہ سکتے ہیں، اسی طرح اگر پانی آپ سے چھین لیا جائے تو پانی کے بغیر آپ زندہ نہیں رہ سکتے۔ اس دنیا میں سب سے قیمتی چیز جو ہے وہ کیا ہے؟ پانی ہے۔ اس دنیا کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اس دنیا میں زمین کا جو زیادہ بڑا حصہ وہ پانی ہی ہے، لیکن آپ کو حیرت ہوگی کہ واٹر ایوری ویئر ناٹ اے ڈراپ ٹو ڈرنک۔ ایک شاعر نے اس منظر کو دیکھ کر یہ کہا تھا کہ ہر جگہ پانی ہے لیکن ایک ڈراپ بھی پینے کا پانی نہیں ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ صرف 0.5% پورے جو پانی کا حصہ ہے 70 سے 75%، اس میں صرف 0.5% ہی پانی ایسے ہیں جو ڈرنکیبل ہے، جو پینے کے لائق ہیں۔ اب خبر سنیے، کرائسس کا معاملہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں جتنے لوگ ہیں ان میں سے 2 بلین لوگ ایسے ہیں جن کو فریش پینے کا پانی مہیا نہیں ہے۔ ہندوستان میں 1.4 بلین لوگ رہتے ہیں یا اس سے بھی زیادہ۔ کہا جاتا ہے کہ 35 ملین لوگ ایسے ہیں جن کے پاس فریش واٹر موجود نہیں ہے، ان کے پاس صاف پینے کا پانی موجود نہیں ہے۔ چونکہ ہم یہاں رہتے ہیں بہار کے علاقے میں، بہار میں پانی تھوڑا آرام سے ہمیں اویلیبل ہے، وافر پانی موجود ہے، ہمیں آرام سے نہانے کے لیے، پینے کے لیے، گاڑیوں کو دھونے کے لیے، کاروں کو دھونے کے لیے بے شمار پانی موجود ہے اور ہم بہاتے بھی ہیں۔ لیکن بہت جلد آپ کے ہاں بھی واٹر کرائسس داخل ہونے والا، جب داخل ہوگا تو پانی کے لیے بھی آپ ایک دوسرے سے لڑنا شروع کریں گے، ایک دوسرے کو مارنا شروع کریں گے۔ اس دن کے آنے سے پہلے اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو نبھائیے۔ پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کے ایک قطرے کو بھی بہانے سے منع فرمایا تھا۔ ایک حدیث رسول اس سلسلے میں آپ کو سنا دوں کہ ایک صحابی رسول وضو کر رہے تھے، پیغمبر اسلام نے کہا کہ دیکھو پانی میں فضول خرچی نہ کرو، پانی بلا وجہ نہ بہاؤ۔ صحابی رسول نے کہا اللہ کے رسول، وضو میں پانی کی فضول خرچی کیسے ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ دیکھو اگر تم ندی کے کنارے بھی بیٹھے ہو تو پانی کو فضول نہ بہاؤ۔ اب ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ کہاں کہاں پانی کو ہم بچا سکتے ہیں۔ آپ وضو میں پانی کو بچا سکتے ہیں، آپ نہانے میں پانی کو بچا سکتے ہیں، گھر میں جب ٹنکی کو آپ فل کرتے ہیں اس وقت اس بات کا خیال کرنا کہ اوور فلو کے بعد پانی بہے نہیں۔ جب ہم پانی پیتے ہیں تو پانی ہمیں آدھا ہی گلاس پینا ہے، لیکن ایک گلاس لیا، آدھا گلاس پیا، آدھا گلاس پھینک دیا۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں، مثلا ہم گاڑیوں کو دھوتے ہیں، اپنے گھروں کی صفائی کرتے ہیں، ان تمام چیزوں میں ہمیں اب غور کرنا ہے کہ ہم پانی کے فضول خرچی کو کیسے روک دیں۔ یہی کام ہے پانی کرائسس کو روکنے کے لیے، اور یہ اہل ایمان ہونے کی حیثیت سے ہماری ایمانی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کرائسس کو روکنے کے لیے اپنا یوگدان اور ہم اپنی ذمہ داری کو ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ یہاں بیٹھے ہوئے جو نوجوان لوگ ہیں وہ اس قسم کے معاملے میں حساس ہوں، وہ ایسے معاملے پر سوچیں اور پھر جو اسلام کی تعلیمات ہیں اس پر خود بھی عمل کریں اور دوسروں تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو سننے سے زیادہ عمل کرنے والا بنائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔